अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान के लिए मुश्किलात मुसलसल बढ़ती जा रही हैं, चाहे वो डोमेस्टिक मसाइल हों या आलमी लेवल के मसाइल हों। अब बड़ी तेज़ी के साथ रियासत पाकिस्तान ज़मीन में धंसती जा रही है, यानी मुश्किलात ही मुश्किलात, पाबंदियाँ ही पाबंदियाँ हैं। पाकिस्तान इस्लामी दुनिया का वाहिद मुल्क और इस्लामी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मुल्क किसी जगह पे नज़र नहीं आ रहा। मिसाल के तौर पे कल रात यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की रियाज़ पहुँचे हैं, सऊदी अरब पहुँचे हैं, जहाँ पे उनकी मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात भी हुई है और उन्होंने इस्तकबाल भी किया है। अब यूक्रेन के पीछे हमने अपने मुल्क में रजीम चेंज किया अमेरिका के कहने पर, और आज जब राज़ीनामे हो रहे हैं, आज जब खबर आई है कि यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने डोनाल्ड ट्रंप से माफ़ी मांग ली है। वो जो हुआ था ना ओवल ऑफिस में, जो ट्रंप ने बहुत बदतमीज़ी भी की थी ज़ेलेंस्की के साथ, उसके बावजूद ज़ेलेंस्की ने डोनाल्ड ट्रंप को ख़त लिखा है और माफ़ी मांग लिया कि जी मैं बड़ा शर्मिंदा हूँ। और कल ही डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि ये आएगा, हमारे कदमों में गिरेगा, ये हमारे साथ डील करने के लिए आएगा, यूरोप या बाकी दुनिया से इसे कुछ नहीं मिलेगा। लिहाजा पाकिस्तान अब कहीं पे भी नहीं है। इंटरनेशनल जितनी भी न्यूज़ आ रही हैं वहाँ पे पाकिस्तान का वजूद ही नहीं है। अब ज़ेलेंस्की सऊदी अरब पहुँचे हैं, मोहम्मद बिन सलमान के साथ उन्होंने मुलाकात की है, और दूसरी तरफ मार्को रूबियो जो कि अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा या सेक्रेटरी ऑफ स्टेट आप कह लें, वो भी सऊदी अरब पहुँचे हुए हैं। इससे पहले आपने देखा कि सरगई लारूफ जो कि रशिया के वज़ीर ख़ारजा है, वो भी चंद दिन पहले सऊदी अरब पहुँचे थे। लिहाजा सऊदी अरब इस वक्त एक आलमी हब बना हुआ है जो दुनिया के राज़ीनामे करवा रहा है, जंगें ख़त्म करवा रहा है, उसकी एक चौधराहट है। लेकिन पाकिस्तान में हो रहा है क्या? हो रहा है कुछ भी नहीं। पाकिस्तान में क्या जी, पाबंदियाँ लगने जा रही हैं। मेरे सामने वो लिस्ट है जिस पर आज से अब चंद घंटों के बाद हो सकता है पाबंदी लग जाए। नई सफरी पाबंदियां आयद करने के लिए सूडान, सोमालिया। अब आप अंदाज़ा करें कि पाकिस्तान का जो है वो पाकिस्तान को किन ममालिक की लिस्ट में, ये जो न्यूक्लियर स्टेट है पाकिस्तान, इसको कंपेयर किया जा रहा है, किस लिस्ट में शामिल किया गया है? सूडान, सोमालिया, ईरान, शाम, यमन, शुमाली कोरिया, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान। तो ये लिस्ट है जिसमें पाकिस्तान को शामिल किया गया है। रेड लिस्ट में मौजूद ममालिक के शहरियों को अमेरिका में दाखिले पर पाबंदी होगी। अपना कंपैरिजन करें हम लोग बड़े चौड़े होकर हम कहते हैं जी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, इस्लाम के नाम पर बनने वाली रियासत, हमेशा रहने के लिए बना हुआ पाकिस्तान, फलाना ढिमकाना, हम जिंदा कौम, हम पाइंदा कौम। जंग ज़दा ममालिक के साथ आपको कंपेयर किया जा रहा है। कंपेयर नहीं बल्कि उस लिस्ट में डाल दिया गया है। तो ये सूरत हाल पाकिस्तान के लिए बनी हुई है। आलमी मंजरनामे पर पाकिस्तान कहीं भी नज़र नहीं आ रहा। फिर जो IMF ने हातिम ताई की कब्र पर लात मारी है, वो खबर भी सुन लें। पाकिस्तान ने बिजली 2 रुपये सस्ती करने पर IMF को बिलाखिर राज़ी कर लिया। पाँव पड़ के, तरले करके, मिन्नतें करके 2 रुपये का हमने रिलीफ IMF से ले लिया है। ये है हमारा खुद मुख्तार आज़ाद मुल्क। कल मैंने आपको खबर दी थी, इन्होंने कहा था कि ये जो छतों पर तुमने रूफ टॉप सोलर लगाए हुए हैं ना, इसको भी आप डिस्करेज करो, ये भी नहीं लगने चाहिए। अगर ये लगे और लोगों ने लगवा लिए तो फिर टैक्स कहाँ से लोगे और अपनी बिजली किसको बेचोगे? और आज वो मिन्नत कर करके इतने दिनों से शहबाज शरीफ ने खुद IMF की सरबराह से मुलाकात की थी। 2 रुपये, पूरे 2 रुपये। इसके वैसे इश्तिहार छपने चाहिए, वो जिस तरह 5-5 हज़ार दिया है ना ख़ानदान को, चंद लोगों को रमज़ान पैकेज, तो टीवी पे कान थक जाते हैं सुन सुन के। तो इस 2 रुपये का जो रिलीफ है, इसके भी इश्तिहारात छपने चाहिए और टीवी को देने चाहिए कि शहबाज शरीफ का ये भी बहुत बड़ा कारनामा है और बड़ा IMF से रिलीफ ले लिया है। फिर भारतीय अखबार दी प्रिंट में आज एक आर्टिकल छपा है जिसमें उन्होंने लिखा है कि इज़ मरियम नवाज अ नार्सिसिस्ट, पाकिस्तान गवर्नमेंट फाउंड 60 पेज एडवर्टीजमेंट। तो उन्होंने कहा कि ये जो नार्सिसिस्ट है ना, ये एक बीमारी है जिसमें इंसान दूसरों की मेहनत चोरी करके खुद नुमाई बर्तरी के बजाय एहसास कमतरी का एक शिकार होता है। यानी वो समझता है मैं सुपीरियर हूँ, असल में वो कॉम्प्लेक्स का मारा होता है, एहसास कमतरी के अंदर होता है, वो दूसरों जैसा बनना चाह रहा होता है, प्रिटेंट ऐसे कर रहा होता है कि वो सबसे बेहतर है।
تو مریم نواز جو ہے وہ نارسسسٹ ہے۔ یہ بھارتی اخبار لکھ رہا ہے کہ کیا مریم نواز ذہنی مریض ہے؟ تو یہ دنیا کے اندر ہمارے جو پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہیں ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے، جس طرح وہ مریم عمران خان کے مختلف گفتگو کو کاپی کرنے کی کوشش کرتی ہیں، عمران خان کی طرح جو ہے وہ بعض کام کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ اب جس طرح یہ کہتے ہیں نا کہ عمران خان نے پابندیوں کے اندر جکڑ دیا تھا، سفارتی طور پر تھا ہی کچھ نہیں، پاکستان کا مقام ہی نہیں تھا، پاکستان آئسولیٹ ہو گیا تھا۔ اب پاکستان سفارتی طور پر اپنے عروج کی بلندیوں کو چھو رہا ہے۔ جب پاکستانی ترکمانستان کے سفیر رات کو جنہیں لاس اینجلس سے یعنی امریکہ میں ڈیپورٹ کیا گیا، اب دفتر خارجہ کی جانب سے رد عمل آیا کہ وہ پرائیویٹ وزٹ تھا، تو جو پرائیویٹ وزٹ ہے وہ ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ ان کی جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ رد کیا گیا۔ تو آپ کی اتنی بڑی ڈگنیٹی، اتنی بڑی شخصیت، سفارتکار، اس کو انہوں نے کہا ہے کہ خبردار آگے آپ نہیں جا سکتے، تو یہ پرائیویٹ وزٹ تھا۔ دوسری طرف عمران خان نے 9 مئی کے 8 مقدمات میں ضمانت کی درخواست پر جلد سماعت کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں متفرق درخواست دائر کر دی ہے۔ 8 مقدمات میں ضمانت کے لیے ہائی کورٹ جس پر 16 جنوری کو پہلے سماعت ہوئی تھی اور اسی پولیس کو نوٹس جاری ہونے کے بعد درخواست سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی، تو درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ ضمانت کی درخواستوں کو جلد سماعت کے لیے مقرر کیا جائے۔ دوسری طرف جسٹس بابر ستار کا خط آیا تھا، بڑا تگڑا خط تھا کہ دہاڑیاں لگا رہے ہیں ہائی کورٹ کے اندر، یہ جو نیا سٹاف آیا ہے ججز کے ساتھ وہ دہاڑیاں لگا رہے ہیں، پیسے پکڑ رہے ہیں، اور پھر وہ انویسٹیگیشن کے اندر اپنے ہی بندے ڈال دیے گئے۔ جسٹس سرفراز ڈوگر نے جو ٹیم بنائی، جو قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بنے ہوئے ہیں، اور آج جسٹس سرفراز ڈوگر بڑے ایکٹیو نظر آئے، بڑے ہیوی پروٹوکول میں تھے، ایسے لگتا تھا کہ جیسے کوئی آرمی چیف جا رہا ہے، آگے پیچھے کمانڈوز تھے، تو انہوں نے مختلف شعبوں کا دورہ کیا، سرپرائز وزٹ اسے کہا گیا ہے۔ پھر آج توشہ خانہ 2 کی سماعت ہونی تھی جو اڈیالہ جیل کے اندر نہیں ہو سکی، 1 مہینے سے نہیں ہو رہی۔ اب جو نئی تاریخ مقرر کی گئی ہے وہ ہے 26/3/2025، یعنی 26 مارچ کو اب سماعت ہوگی۔ پھر اون عباس بپی کو رہائی مل گئی ہے اور وہ بستی ملوک کے اندر اپنے گاؤں کے اندر پہنچے ہیں اور ان پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئی ہیں، اور قومی اسمبلی کا آج اجلاس بھی ہوا ہے، اور 40 منٹ تک قوم کے پیسوں سے تنخواہیں لینے والے وہ سارے ٹیکس اور ہوائی ٹکٹ اور مہنگی گاڑیاں اور مہنگے بنگلوں کے اندر رہنے والوں نے 40 منٹ تک اسمبلی کا اجلاس کیا ہے۔ نواب یوسف تالپور مرحوم کی تعریفیں اور تعزیت وغیرہ کی گئی ہے، اور اس کے بعد اجلاس ملتوی ہو گیا ہے۔ دوسری طرف پرویز خٹک کہتے ہیں کہ افغانیوں کا پاکستان سے مکمل انخلاء ہو جائے تو آپ کو تحریک انصاف کے جلسوں اور دھرنوں کے شرکاء میں واضح کمی نظر آئے گی۔ تو کہتے ہیں کہ اصل میں یہ جو پی ٹی آئی کا جلسہ ہوتا ہے نا، اس کے اندر افغانی لوگ آتے ہیں۔ ایک دفعہ افغانیوں کو ہم نکال لیں تو اس کے بعد دیکھنا آپ کو پی ٹی آئی گیدرنگ کرتی نظر نہیں آئے گی، پی ٹی آئی میں لوگ آتے نظر نہیں آئیں گے۔ تو ذرا تماشا چیک کریں، آپ دیکھیں افغانیوں نے تو ووٹ نہیں ڈالے تھے، یہ جو 8 فروری کو الیکشن ہوا تھا 2024 کو، اس میں جو ووٹ پڑے تھے یہ ووٹ افغانیوں نے تو نہیں ڈالے تھے نا، جو کروڑوں کے حساب سے پڑے تھے۔ یعنی ایک عجیب ہی تماشا ہے کہ افغانی آتے ہیں جلسوں کے اندر۔ بہرحال یہ صورتحال ہے، آج امریکہ سے بڑا سرپرائز مل سکتا ہے، اور پھر وہ سفارتکاری تو آپ کی پٹ گئی۔ اس سے پہلے SIFC جو تھی بنائی گئی بڑے چاؤ کے ساتھ، وہ بھی فلاپ ہو گئی۔ دوسری طرف جو نہریں نکالنے کا معاملہ ہے وہ بھی بڑا سیریس ہو چکا ہے، زرداری کو بھی سٹینڈ لینا پڑا ہے، بلاول کو بھی یو ٹرن لینا پڑ گیا ہے کیونکہ سندھی کھڑے ہو گئے ہیں۔ تو اب ایک نئی رفٹ جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔